रावलपिंडी बुशरा बीबी को सानिया 9 मई के 12 मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया गया है। समात अडियाला जेल में इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ ने की। बुशरा बीबी रावलपिंडी में दर्ज 9 मई के 12 मुकदमात में मुलजिमा नामजद थी। बुशरा बीबी की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर अदालत में पेश हुए। इसी पर बात करते हैं एबी न्यूज के नुमाइंदा अनवार अब्बासी से। जी अनवार, क्या मजीद तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, 12 मई के 9 मई के 12 मुकदमात में बुशरा बीबी को नामजद किया गया था और केस की समात आज इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत में हुई और अडियाला जेल में आज केस की समात हुई। केस की समात इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ ने की। बुशरा बीबी रावलपिंडी में दर्ज 9 मई के 12 मुकदमात में मुलजिमा नामजद थी। बुशरा बीबी GHQ ISI दफ्तर समेत हसास मुकदमात पर के मुकदमात में मुलजिमा थी। पुलिस ने मुलजिमा की तलबी और जिस्मानी रिमांड हासिल करने के लिए दरख्वास्त दायर कर रखी थी, जबकि अदालत की जानब से आज बुशरा बीबी को 9 मई के 12 मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया गया। और आज चूंकि बुशरा बीबी के हवाले से मजीद जो केस की पेशरफ्त के लिए जो आज अदालत में दरख्वास्त दायर की गई थी, लेकिन केस की इंसदादी दहशतगर्दी के जो जज हैं मलिक आसिफ एजाज ने बुशरा बीबी को 9 मई के 12 मुकदमात से डिस्चार्ज कर दिया। जी बहुत शुक्रिया अनवार अब्बासी, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। रावलपिंडी बुशरा बीबी केस समात अडियाला जेल में इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ ने की। बुशरा बीबी रावलपिंडी में दर्ज 9 मई के 12 मुकदमात में मुलजिमा नामजद थीं। बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ का जेल से बरतानवी टीवी को इंटरव्यू। बानी PTI ने बरतानवी वजीर आजम से पाकिस्तान में जमहूरियत को खतरात पर आवाज उठाने का मुतालबा कर दिया। बानी PTI का कहना था कि बरतानवी वजीर आजम और काबीना सोचे अगर उनका मैंडेट चुरा लिया जाए तो वो क्या महसूस करेंगे। जमहूरियत को खतरात पर दुनिया बरतानिया की तरफ देखती है। पाकिस्तानी अवाम ने इंतखाबात में इंसाफ और आज़ादी के लिए वोट दिए। उन्होंने कहा, पाकिस्तानी अवाम तब्दीली, जमहूरियत और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। मुझे 8 फीट के डेथ सेल में रखा गया जिसकी मुस्तकिल निगरानी की जाती है। इबादत, मुताला और वर्जिश के इन हालात में भी मुझे मजबूत रखा है। मैं मुस्तकिल जद्दोजहद के लिए जिस्मानी और ज़हनी तौर पर तैयार हूँ। उन्होंने मजीद कहा, गजा की अलमनाक सूरत हाल पर बरतानवी हुकूमत अपना कायदाना किरदार अदा करे। बरतानवी हुकूमत अपने मुल्क में इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए मजीद इकदामात उठाए। कराची शाह लतीफ टाउन में पुलिस मुकाबला हुआ है। 2 मुलजिमान हलाक हो गए। शाह लतीफ टाउन पुलिस का मंजिल पंप के नजदीक मुसल्लह मुलजिमान से मुबैना मुकाबला हुआ। पुलिस के मुताबिक हलाक मुलजिमान की शिनाख्त का अमल जारी है। आपको खबर दे रहे हैं कराची से, मंजिल पंप के नजदीक मुसल्लह मुलजिमान से मुबैना मुकाबला हुआ। कराची शाह अब्दुल लतीफ टाउन में पुलिस मुकाबला, 2 मुलजिमान हलाक हो गए हैं। मंजिल पंप के नजदीक मुसल्लह मुलजिमान से मुबैना मुकाबला हुआ। कराची शाह अब्दुल लतीफ टाउन में पुलिस मुकाबला, 2 मुलजिमान हलाक हो गए। इसी पर मजीद जानते हैं कराची से नुमाइंदा ABN न्यूज इसरार मुगीरी से। जी इसरार, बताइएगा क्या मजीद तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, शाह लतीफ टाउन की हुदूद में मंजिल पंप के करीब मुसल्लह मुलजिमान और पुलिस के दरमियान मुबैना पुलिस मुकाबला हुआ। 2 तरफा फायरिंग के नतीजे में 2 मुलजिम हलाक, जबकि मोटरसाइकिल सवार साथी जो है मुलजिम वो फरार हो गया। मुलजिमान शेरी से लूट मार कर रहे थे करके फरार हो रहे थे कि मुलजिमान ने पुलिस को देखते ही पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी और जवाबी पुलिस की फायरिंग से 2 मुलजिमान हलाक हुए हैं, जबकि मुलजिमान के कब्जे से गैरकानूनी असला और जो है गोलियां और उसके साथ साथ मोबाइल फोन, लूटी हुई नकदी रकम और मोटरसाइकिल भी बरामद की गई है। मुलजिमान को अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है, जबकि फरार साथी की जो है गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। SSP मलिक का कहना है कि पुलिस की जानिब से ज़ाब्ते की कार्रवाई का अमल शुरू किया गया है और साथ ही साथ जो फरार मुलजिम है उसकी गिरफ्तारी के लिए भी इक़दाम किए जा रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया इसरार मुगीरी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबरों की तफसीलात आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, हसद ना करें, पैरवी करें। रिलीफ के मामले पर सियासत से गुरेज करना चाहिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं, पंजाब हुकूमत की जानिब से बिजली बिलों में रिलीफ का वफाक से कोई लेना देना नहीं। पंजाब हुकूमत ने अपने फंड से 500 यूनिट तक के साफिन को 2 माह के लिए बिजली बिलों में रिलीफ दिया। खैबर पख्तूनख्वा समेत दीगर सूबाई हुकूमतें भी आगे आएं और अपने अवाम को रिलीफ दें। विफाक ने 3 माह के लिए 200 यूनिट तक सारफीन को रिलीफ दिया। मजीद रिलीफ के लिए भी इकदाम किए जा रहे हैं। बिजली के मसले का मुस्तकिल हल ढूंढा जा रहा है। PTI की तरह कोई जालियाना इकदाम नहीं करेंगे। दिनों में पंजाब हुकूमत ने 200 से ऊपर 500 यूनिट तक उन्होंने 2 महीने की एक बहुत बड़ी रिलीफ पंजाब के अवाम को दी और इसमें वफाक ने कोई कंट्रीब्यूट नहीं किया। वफाक की 0 कंट्रीब्यूशन है। मैं समझता हूँ कि
باقی صوبے بھی بسم اللہ کریں، وہ اس میں اپنے صوبے کے عوام کو یہ ریلیف دے سکتے ہیں۔ کے پی کے ایک جو وزیر ہے انہوں نے کہا کہ وفاق نے پنجاب کے لیے یہ سہولت مہیا کی، انہوں نے کے پی کو وہ کیوں نہیں دی، انہوں نے باقی صوبوں کو کیوں نہیں دی؟ کتنی زیادتی کی بات ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے ہم سندھ کے لوگوں کے مفاد میں بات کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ چیئرمین بلاول بھٹو اور صدر آصف علی زرداری کی ہدایات پر بجلی بحران کا مستقل حل نکالیں گے۔ جن لوگوں نے امپورٹڈ کوئلے اور LNG پر مہنگے بجلی گھر لگائے اور ہمیں سستی بجلی بنانے سے روکا، وفاق کے پاس سندھ کے لوگوں کے تحفظ کے لیے MNV ڈرین بنانے کے لیے رقم نہیں ہے۔ وفاق کے پاس لوگوں کے تحفظ کے لیے MNVD ڈرین بنانے کے لیے رقم نہیں، وزیر اعلیٰ سندھ کا بیان۔ ہم سندھ کے لوگوں کے مفاد میں بات کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا بلاول بھٹو صدر مملکت کی ہدایت پر بجلی بحران کا مستقل حل نکالیں گے۔ بجلی بلوں میں ریلیف پر تنقید، مریم نواز نے مراد علی شاہ کو جواب دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ کل کسی نے کہا 2 ماہ کا شارٹ ٹرم ریلیف دینا بے وقوفی ہے، کیا کرپشن، پروٹوکول، جہازوں اور گاڑیوں پر خرچ کرنا بے وقوفی نہیں؟ پنجاب میں بجلی کے بلوں پر 45 ارب کا ریلیف کسی کے تحفے پر نہیں دیا۔ خوشی ہے عوام کے 2 ماہ سکون سے گزریں گے، یہ شارٹ ٹرم نہیں، 2 ماہ بعد عوام کے لیے سولر کا بڑا منصوبہ لا رہے ہیں، سولر ہمیشہ کے لیے زیادہ بلوں سے نجات دے گا۔ بجلی میں بھی ہم نے ریلیف دیا ہے، اللہ کا شکر ہے، وہ 45 بلین میں نے اس میں دیا ہے اور 2 ماہ کا ریلیف بلز میں لوگوں کو مل رہا ہے۔ اور میں بہت سن رہی ہوں ٹی وی پہ کہ جی یہ شارٹ ٹرم ریلیف ہے، یہ شارٹ ٹرم ریلیف نہیں ہے، یہ 2 ماہ کا ریلیف ہے۔ کسی نے یہ لفظ استعمال کیا کہ یہ بے وقوفی ہے، تو میں ہنس پڑی۔ میں نے کہا کہ کرپشن کا پیسہ جیب میں ڈالنا، پروٹوکول پہ پیسے خرچ کرنا، جہازوں پہ، ہیلی کاپٹرز پہ، گاڑیوں کے کانوائز پہ، تنخواہوں میں، گھروں پہ، یہ بے وقوفی نہیں ہے۔ عوام کو ریلیف دینا بے وقوفی ہے۔ اگر 2 مہینے کا ریلیف بھی کسی کو مل جاتا ہے، عوام کو مل جاتا ہے، پنجاب کے عوام کو مل جاتا ہے، تو میرے لیے اس سے زیادہ سعادت کی بات، اس سے زیادہ خوشی کی بات، اس سے زیادہ اطمینان کی بات نہیں ہے۔ بجلی بلوں پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے تلخ بیانات کا معاملہ، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے فوری طور پر پارٹی رہنماؤں کو بجلی ریلیف کے معاملے پر ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی پر سختی سے روک دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق دونوں طرف سے بجلی بلوں پر تلخ بیانات کا وزیر اعظم نے فوری نوٹس لے لیا تھا۔ چند روز قبل پنجاب حکومت کی جانب سے صوبے کے صارفین کو بجلی میں فی یونٹ 14 روپے ریلیف کا اعلان کیا، جس پر دیگر سیاسی جماعتوں کی جانب سے نون لیگ پر تنقید شروع کر دی گئی۔ تنقید کرنے والوں میں سندھ حکومت کے رہنما بھی شامل رہے۔ ذرائع کے مطابق تلخ بیانات کی صورتحال کے بعد آج مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ سطح قیادت نے اپنی جماعتوں کے رہنماؤں کو بجلی ریلیف کے معاملے پر بیان بازی سے روک دیا ہے اور پابند کیا ہے کہ وہ اس معاملے پر بیان نہ دیں۔ کراچی کارساز میں گاڑی کی ٹکر سے باپ بیٹی کی ہلاکت کا مقدمہ، ملزمہ سے متعلق تفتیشی افسر کو پیش کردہ رپورٹ ABN نیوز کو موصول ہو گئی۔ جناح اسپتال کی سائیکولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے اسسٹنٹ پروفیسر نے ملزمہ کو کنفیوز قرار دیا ہے۔ پولیس نے ملزمہ سے تفتیش اور عدالت میں پیش کرنے کی اجازت طلب کر لی ہے۔ ڈاکٹرز نے پولیس کو جواب دیا کہ ملزمہ نتاشا سیکرٹری ڈپارٹمنٹ میں تفصیلی معائنے کے لیے داخل ہیں، فی الوقت ملزمہ کنفیوز ہیں، اس کی ذہنی حالت ایسی نہیں کہ وہ عدالت میں پیش ہو یا تفتیش میں شامل ہو سکے۔ کارساز میں گاڑی کی ٹکر سے باپ بیٹی کی ہلاکت کا معاملہ، سٹی کورٹ عدالت نے ملزمہ نتاشا کا 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ پولیس نے ملزمہ کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی۔ ملزمہ کے وکیل کا کہنا تھا میری موکلہ کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں اور جناح اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ عدالت نے حکم دیا اگر ملزمہ پیش کرنے کے قابل نہیں تو باضابطہ طور پر میڈیکل سرٹیفکیٹ متعلقہ عدالت میں پیش کیا جائے۔ عدالت نے ملزمہ کو بدھ کے روز متعلقہ عدالت میں پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سیلاب متاثرین کی مدد کی نگرانی کے لیے راجن پور کے قصبہ حاجی پور پہنچ گئے ہیں۔ مریم نواز شریف نے ہیلی کاپٹر پر سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا فضائی معائنہ کیا، تحصیل فاضل پور میں حاجی پور گاؤں کا دورہ بھی کیا، سیلاب متاثرہ خاندانوں اور ان کے بچوں سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے متاثرین سے انتظامات اور دیگر سہولیات کے بارے میں دریافت کیا، سیلاب متاثرین کے کھانے پینے کے انتظامات کا جائزہ لیا، میڈیکل کیمپ، ادویات اور طبی عملے کی فراہمی کے امور کا بھی جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ سیلاب متاثرین کی امداد اور بحالی کے لیے خود نگرانی کر رہی ہوں۔ ڈپٹی کمشنر محکمہ آبپاشی اور ڈیزاسٹر کمیٹی کے حکام کی طرف سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو بریفنگ دی گئی۔
इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के शेड्यूल में तब्दीली कर दी। कागजात नामजदगी 28 अगस्त तक जमा करवाए जा सकते हैं। 29 अगस्त को रिटर्निंग अफसरान उम्मीदवारों की अबूरी फहरिस्त जारी करेंगे। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के लिए पोलिंग 9 अक्टूबर बरोज बुध को होगी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक इतवार छुट्टी के रोज कागजाती नामजदगी जमा नहीं हो सकेंगे। 30 अगस्त से 4 सितंबर तक कागजाती नामजदगी की जांच पड़ताल की जाएगी। 5 सितंबर से 7 सितंबर तक कागजाती नामजदगी पर एतराज़ात जमा करवाए जा सकते हैं। 9 से 13 सितंबर तक रिटर्निंग अफसरान के फैसले के खिलाफ अपीलें दायर की जा सकेंगी। 14 सितंबर को उम्मीदवारों की अबूरी फहरिस्त आवेजा की जाएगी। 16 सितंबर को कागजाती नामजदगी वापस लिए जा सकेंगे। 17 सितंबर को बल्दियाती उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बगैर किसी वक्फे से जारी रहेगी। 10 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक 5 रोज में नताइज मुरतब करने होंगे। नैब ने नारोवाल जुडिशल कॉम्प्लेक्स में मुबैना करप्शन पर वफाकी वजीर एहसन इकबाल के खिलाफ दायर रेफरेंस वापस ले लिया है। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत नंबर 1 के जज नासिर जावेद राना ने नैब के रेफरेंस वापसी की दरख्वास्त पर फैसला सुनाया। नैब की जानिब से रेफरेंस में वफाकी वजीर एहसन इकबाल समेत 3 मुलजमान को नामजद किया गया था। एहसन इकबाल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पहले ही नैब रेफरेंस से बरी कर दिया था। न्यूज़ स्टूडियो सब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज।